वेलकम बैक। और अब थोड़ी बात करते हैं गज़ा की, जहां जब से ये नाम नहाद जंग बंदी शुरू हुई पिछले सैटरडे को, पिछले हफ्ते को, तो इजराइल ने 100 से ज़ायद फ़लस्तीनियों को कत्ल किया है, शहीद किया है। ये सिर्फ वो अदाद शुमार हैं जिनके बारे में हम जानते हैं। आपको पता है कि ज़्यादातर जो फ़लस्तीनी सहाफ़ी थे गज़ा में, उनको कत्ल कर दिया गया है। तकरीबन 300 सहाफ़ियों को कत्ल किया गया है। दुनिया के किसी मैदान जंग में इस तरह के कत्ल आम नहीं हुआ, ये हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। अच्छा, अब ज़ाहिर है इज़राइल का कहना है कि जी हमने तो कतन कोई खिलाफ वर्जी नहीं की जंग बंदी की, हम तो सिर्फ जवाबी कार्रवाई कर रहे थे, हमारे पर हमला किया है रफ़ा में हमास के फाइटर्स ने। अच्छा, अब हमास से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जी हमारा तो 1 साल से ज़ायद हमास में रफ़ा में जितने भी हमारे फाइटर्स हैं उनसे हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं है, क्योंकि आप वहाँ से रफ़ा में कोई शहर है, सारा मलबा ही है। रफ़ा में मलबा ही है, मलबा ही है। और वो तो कह रहे हैं कि हमें ये भी नहीं पता कि हमारे वहाँ पर कोई फाइटर्स मौजूद भी हैं, और सिर्फ हमास नहीं है और भी तंजीमें हैं ज़ाहिर है इस अम्ब्रेला में। और ना ही हमें पता है कि अगर वो वहाँ मौजूद हैं तो उनको कमांड कौन कर रहा है, उनको ऑर्डर्स क्या दिए जा रहे हैं। लेकिन हम अच्छी तरह से जानते हैं कि इज़राइल बार बार यही बहाने बनाता है। एक और सोर्स का कहना है कि असल में हुआ क्या था कि आपको पता है कि तकरीबन कोई 20,000 टन बारूदी मवाद इस वक्त गज़ा 70,000 टन बारूदी मवाद अभी भी गज़ा में के मलबे के अनएक्सप्लोडेड। तो एक खबर के मुताबिक हुआ क्या था कि एक इजरायली बुलडोजर रफ़ा में जा रहा था, वहाँ वो उनका ही पुराना एक बॉम्ब पड़ा हुआ था इजराइल का, उसके ऊपर वो चढ़ा तो वो फट गया और 2 इजरायली फौजी इसमें हलाक हुए। लेकिन एक और थियरी भी है कि ये जो अलेजेड खिलाफ वर्जियाँ हमास की तरफ से हो रही हैं, ये कौन कर रहा है। तो अभी मैं क्लिप सुन रहा था एक साबिक मुसाद के एजेंट एवनर एब्राहम का, सुनिए। हमारा मुआहदा है, अचानक वो कुछ मिसाइल भेजते हैं, हमारे लोग अंदर से मिसाइल भेजते हैं और फिर वो कहते हैं ओह गजा से मिसाइल आया है, तो अब हम उनको जवाब दे सकते हैं। तो आपको क्या लगता है, क्या ये मुमकिन है? सब कुछ मुमकिन है, हम गजा को मिटाने वाले हैं। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है और 100% ऐसा हो भी सकता है। हमें पता है कि अबू शहाब और उस तरह के कई दर्जन ग्रुप्स इजराइल ने पाले हैं, पोसे हैं। अब जाहिर है कि उन्हें 2 मिसाइल ही फायर करने में तो ये देखें कि ये हो गया है। अच्छा, इस दौरान हस्बे मामूल वो इस तरह की रिपोर्टें भी आ रही हैं कि ट्रंप इंतज़ामिया शदीद खफा है इजराइल से। वो कह रहे हैं कि जी आपको हौसले और आज उनके तहम्मुल के साथ दामाद और स्टीव विटकॉफ साहब आ गए, चूँकि खफा है ना, खफा है तो तल अबीब पहुँचे हैं। उसकी वजह से एक रियायत ये मिली है कि 2 जो क्रॉसिंग्स हैं, करीम शलोम और किसोफाम, वो नेतन्याहू ने कहा है हम रसद के लिए चलें, आप कहते हैं तो खोल देते हैं जी। अब पता नहीं कितने घंटे के लिए, कितने घंटे। अच्छा, उसका भी क्या होगा वो भी मैं आपको अभी दिखाता हूँ, क्योंकि सिर्फ इजरायली फ़ौज नहीं इमदाद रोक रही, लेकिन उस पर हम अभी आते हैं। पहले हम बात करते हैं कि इस दौरान जो गज़ा के रहने वाले हैं, गज़ा में जो फ़लस्तीनी रिहायशी हैं, वो आजकल क्या कर रहे हैं। तो वो अपने वो लाशों की शनाख्त कर रहे हैं। नासिर मेडिकल हॉस्पिटल का ये सीन है कि पूरा हॉल भरा हुआ है और वहाँ पर एक एक करके वो लाश की तस्वीर दिखा रहे हैं ऑन अ टीवी स्क्रीन। डीएनए फैसिलिटीज़ तो है नहीं, कोई फैसिलिटीज़ नहीं है सर। और कुछ तो लाशें इतनी बुरी तरह से टॉर्चर हुई हैं, अभी वो भी दिखाते हैं कि आप शनाख्त ही नहीं कर सकते। तो कैसे शनाख्त किया जा रहा है कि इसकी यहाँ पर इसने ये कपड़े पहने हुए थे, इसने ये घड़ी पहनी हुई थी, इस तरह शनाख्त की जा रही है। आपको भी याद है कि एक दफ़ा किसी ने सिर्फ अपने भाई के दांत देख कर शनाख्त की कि यार ये मेरे भाई के दांत हैं। कि मुझे याद है कि बचपन में ना उसका एक दांत यहाँ से टूट गया था, ये मेरा भाई है। अब अल्लाह जानता है कि वो सही है या नहीं है। अच्छा, अब इजरायली जो हॉस्टेजेस या उनको जो भी कहें, कैदी कहें, प्रिजनर्स ऑफ वॉर कहें, उनकी जब लाशें इजराइल को पहुंचाएंगी नहीं, तो आपने देखा कि वो तबूत में थी। दे वर हैंडेड ओवर इन अ डिग्निफाइड वे। इजराइल जो फ़लस्तीनियों की लाशें देता है वो ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो लिटरली एक ट्रक के अंदर एक बंदे के ऊपर दूसरे बंदे की मतलब स्टैक करके, जैसे आप कोई जैसे कचरे के ट्रक होते हैं ना, उससे उनमें भर के भेजा जाता है। और जो 90 जो बॉडीज़ दी गई हैं उसमें से आधे से ज़्यादा के जिस्मों के ऊपर
شدید تشدد کے نشانات ہیں. یہاں پر میں آپ کو بلر کر کے دکھا سکتا ہوں, لیکن یا تو ان کی آنکھوں کے اوپر پٹیاں ہیں, مطلب کہ ان کو وہ پرزنرز تھے, ان کے ہاتھ کمر کے پیچھے بندھے ہوئے ہیں, اور ان کے گلے میں اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے گلے میں اکثر پھندا ہوتا ہے. اور ظاہر ہے کہ ہم ویژولز آپ کو دکھا نہیں سکتے, لیکن اگر آپ ان کی انفلٹرڈ انسینسرڈ ورژن دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ کچھ لاشوں کے اوپر تو ٹائر اور ٹینکس کی جو ٹریڈز ہوتے ہیں اس کے بھی نشانات ہیں. اور ہمیں پتہ ہے, آپ کو اگر یاد ہوگا, مجھے تو یاد ہے کہ کئی بار اسرائیل نے زندہ فلسطینی قیدیوں کے اوپر سے ٹینکس بھی گزارے ہیں. اب ظاہر ہے کہ یہ ایسے جرائم ہیں جو چھپے نہیں جا سکتے, لیکن اور اسرائیل چھپانے کی کوشش بھی نہیں کرتا, وہ تو اس نے ڈمپ ہی ایسے کیا کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور اسرائیلی ٹیلی گرام اور واٹس ایپ پر یہی تصویریں اپلوڈ کی جا رہی ہیں, یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ہیبرو زبان میں لوگ ایک تو خوشی منا رہے ہیں اور پھر مذاق بھی اڑا رہے ہیں کہ یار اس کو صحیح طرح آپ نے باربیکیو نہیں کیا تھا, اس کو دوبارہ پکا کے بھیجیں ہماری طرف. اچھا, نہ صرف یہ, جو لاشیں واپس مل رہی ہیں, جب ان کو ایگزامن کیا گیا غزہ میں, جو کچھ جو ڈاکٹر بچے ہوئے ہیں یا جو گورنمنٹ آفیشلز ہیں, ان کو پتہ لگا کہ ان میں سے ایزے نکالے گئے تھے, اعضا نکالے گئے تھے. کچھ کے وائٹل آرگنز نہیں ہیں, کچھ کے آنکھ نکالے گئے ہیں, اور ٹارچر اور ایگزیکیوشن کے نشانات تو تقریباً سب پر ہی ہیں. اچھا, یہ بھی آپ کو شاید جان کے حیرت ہو کہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیٹ 1990s میں اسرائیل کے ایک ہیں ابو کبیر فورینزک انسٹیٹیوٹ, اور اس کے سربراہ جو اس وقت ان کے سربراہ تھے ڈاکٹر یہودا ہس, ان کا انٹرویو کیا گیا تھا. اور ڈاکٹر یہودا ہس نے کہا تھا کہ جی یہ تو ہمارے لیے بڑی روٹین ہے, جو بھی ہمارے پاس لاش آتی تھی, چاہے وہ فلسطینی ہو, چاہے وہ اسرائیلی ہو, چاہے وہ سویلین ہو یا فوجی ہو, کچھ دیر کے بعد ہم نے سوچا کہ یار ان کے کیوں نہ ہم آرگنز نکال لیں. اور جب ہم لوگوں کی آنکھیں نکالتے تھے, اور ہم کسی سے مطلب اجازت نہیں مانگتے تھے, ہم گھر والوں سے اجازت نہیں مانگتے تھے, جب ہم آنکھیں نکالتے تھے تو پھر ہم آنکھوں کو گوند کے ساتھ بند کر دیتے تھے تاکہ پتہ نہ لگے کسی کو. اچھا, اب یہ تو چلیں سارے تقریباً سب کا ہی ہو رہا تھا. اب کیونکہ صرف فلسطینیوں کی ہی لاشیں مل رہی ہیں تو وہاں پر بھی یہ کارروائی جاری ہے. اچھا, اس دوران جس حال میں قیدیوں کو رہا کیا جا رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. یہ ہے محمود ابو فول. پہلے ان کی ایک ٹانگ ایئر اسٹرائک میں ضائع ہو گئی, اور جب یہ جیل میں تھے تو ایک اسرائیلی فوجی نے اپنی انگلیوں کے ساتھ اس کی دونوں آنکھیں نکال دی. یہ ایز یو کین سی یہ اس وقت نابینا ہے. اچھا, اب جہاں تک آپ نے بات کی, اچھا ڈاکٹر ابو صفیہ آپ کو یاد ہوگا, ابو صفیہ ہمیں امید تھی کہ شاید ان کو بھی رہا کیا جائے گا, لیکن ابھی ایک اسرائیلی ملٹری فوجی عدالت نے مزید 6 مہینوں کے ریمانڈ کا آرڈر دے دیا ہے. امداد کی آپ نے بات کی تھی وسعت, تو بالکل بارڈرز وہ کھول بھی دیں گے, لیکن ان کو نہیں روکیں گے. یہ ہیں اسرائیلی سیٹلرز, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ امدادی ٹرک آ رہا ہے, اسرائیلی سیٹلرز کھڑے ہیں, اور آپ دیکھیں کہ سامنے ٹرک کو روکنے کے لیے اس نے اپنے بچے کو سامنے رکھ دیا ہے. مطلب آپ ٹرک کے سامنے اپنے بچوں کو رکھیں گے تاکہ فلسطینیوں کے بچے بھوک سے مر سکیں. یہ ہے آپ کی مینٹالٹی. اچھا, تو پھر ایک سوال بار بار پوچھا جاتا ہے کہ حماس, اسلامک جہاد, جتنی بھی تنظیمیں ہیں, انہوں نے جنگ بندی کو قبول کیوں کیا؟ تو محمد موسیٰ کا بھی میں بیان پڑھا تھا, جو اسلامک جہاد تنظیم کے ترجمان ہیں, اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی بالکل ہم نے اپنے آخری پتے اسرائیل کو دے دیے ہیں, جو یہ ہاسٹیجز تھے یا جو قیدیز تھے ہمارے ساتھ, لیکن ہمارے پاس اور کیا چاہ رہا تھا. اگر عرب ممالک نے ہمیں 5% بھی سپورٹ کی ہوتی تو یہ نوبت نہیں آتی. لیکن پچھلے 2 سالوں سے ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارا قتل عام ہو رہا ہے, اور کسی بھی عرب حکمران نے اپنی انگلی بھی نہیں اٹھائی. تو اسی لیے ہمیں مجبور ہو کے اس جنگ بندی پر رضامندی کا اظہار کرنا پڑا, کیونکہ نہیں تو ہمارے لوگوں کا قتل عام جاری رہتا اور ہمارے پر بھی بہت پریشر تھا. لیکن ہم ابھی بھی تیار ہیں لڑنے کے لیے اگر اسرائیل خلاف ورزی کرے, اور اسرائیل روزانہ ہی خلاف ورزیاں کر رہی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیجیے, خدا حافظ.